बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आज 3 मौज़ूआत हैं। एक तो वो तलम्बे का रास्पुटीन फिर बोला है और कफन फाड़ कर बोला है, तो उसका पोस्टमार्टम है। और बाजवा साहब के बारे में, साहब का लफ्ज़ मैंने गलती से कह दिया, माफ़ कीजिएगा, बिज्जू बाजवे के बारे में हामिद मीर के इंकशाफात पर जो एक गुल मचा है वो अपनी जगह, लेकिन बात इससे आगे की है। और नाज़रीन, फिर 27 अप्रैल को क्या होने वाला है और नया कानून पास होने के बाद 3 रुकनी टोली की कैफियत क्या है, हालत क्या है, और PTI पर इस सूरत हाल में मायूसी का गलबा किस तरह बढ़ता जा रहा है। नाज़रीन, रास्पुटीन साहब ने एक इंटरव्यू दिया है, और इंटरव्यू दिया है उस TV चैनल को जो दिन रात पाकिस्तान के ख़िलाफ़ प्रोग्राम कर रहा है। ना तो पैमरा हरकत में आता है और ना हुकूमत नोटिस लेती है। उसके हर प्रोग्राम में पाकिस्तान के दिवालिया होने की ख़बरें दी जाती हैं, पाकिस्तान में अनारकी फैलने की ख़बरें दी जाती हैं, पाकिस्तान में खून खराबा होने की ख़बरें दी जाती हैं। लेकिन ये ख़बरें पेश गोइयाँ नहीं होती, ये दुआएँ होती हैं, प्रार्थनाएँ होती हैं। तो ये वही चैनल है जिसने आवाम से बार बार अपील की कि वो बैंकों से रुपया निकाल लें, क्योंकि हुकूमत जो है वो रुपयों के अकाउंट ज़ब्त करने वाली है। ये अनारकी फैलाने की एक प्री प्लान्ड किस्म की स्कीम थी जिस पर इस TV चैनल ने अमल किया। तो नाज़रीन, मौलवी रास्पुटीन साहब ने इस TV चैनल पर ज़ाहिर होकर कहा कि इमरान खान में मैंने कोई बुरी बात, ख़राब बात देखी नहीं, उसमें खैर ही खैर दिखी है। यानी खैर से इमरान खान को आइम्मा-ए मासूमीन में से एक का दर्जा दे दिया, क्योंकि खैर ही खैर अगर किसी शख्स में हो और उसमें ख़राबी कोई ना हो तो वो मासूम होता है, वो आम आदमी नहीं होता। हत्ता कि सहाबा कराम में भी लोगों ने इस दौर में तो खैर बहुत ही ज़्यादा गलतियाँ और ख़ामियाँ तलाश कर कर के ढेर लगा दी हैं। तो ये मौलवी जो है, ये जो हज़रत आयशा की शान में बदज़बानी करता है, जन्नत दोज़ख का मजाक उड़ाता है, कहता है कि इमरान खान में खैर ही खैर है, खूबी ही खूबी है, कोई ख़राबी इसमें मैंने देखी ही नहीं। और फिर ये कहा कि ये वाहिद सियासी लीडर है जो इस्लामी निज़ाम की बात करता है। वाहिद सियासी लीडर इमरान खान का इस्लामी निज़ाम जो है वो हम जानते हैं, आप भी जानते हैं, और ये मौलवी रास्पुटीन भी जानता है। लेकिन इस मुल्क में 3 मजहबी जमातें इस्लामी निज़ाम का नारा लगा रही हैं, और आज से नहीं 50 साल से लगा रही हैं, 70 साल से लगा रही हैं। बल्कि जमात इस्लामी है, JUI है, JUP है। तो इन 3 जमातों के कायदीन इस मौलवी रास्पुटीन को नज़र नहीं आए। क्या सिराजुल हक साहब जो हैं वो किसी हनुमान देवता का निज़ाम नाफिज करना चाहते हैं, या मौलाना फजल रहमान कोई आतिश परस्तों का दीन फैला रहे हैं, या वैसा मंद नूरानी जो हैं वो किसी लातो हुबल की पूजा का निज़ाम इस मुल्क में लाना चाहते हैं। इन तीनों का जिक्र उन्होंने जानबूझकर इस मौलवी रास्पुटीन ने गोल किया, और इन तीनों रहनुमाओं से उन्हें खैर की कोई उम्मीद नहीं है। किस लिए? वो इन्हें इस्लाम का नुमाइंदा क्यों नहीं समझते? इसलिए नहीं समझते कि इनके सर पर किसी मिर्ज़ा मसरूर का, किसी गौहर नौशाही का हाथ नहीं है जिस तरह के इमरान खान के सर पर है, या इसलिए कि इनका ससुर साहब जो हैं, तीनों में से किसी का ससुर यहूदी नहीं है, या इन तीनों में से किसी ने भी जाकर चूँकि लंदन में जाकर किसी यहूदी मेयर की हिमायत नहीं की इसलिए, या इन जमातों के किसी रुकन ने कौमी असम्बली में खड़े होकर इसराइल को तस्लीम करने का मुतालबा नहीं किया इसलिए। ये कहता है इमरान खान रूहानियत का लंबरदार है। मेरे ख्याल में उसको ये बात उस टेलीफोन कॉल को सुनकर मिली होगी जो आयला मलिक और इमरान खान के दरमियान रिकॉर्ड हुआ था और जिसकी ऑडियो लीक हुई थी। या ये तीनों रहनुमा इसलिए कसूरवार हैं कि ये मियाँ सल्ली की हवेली के तह खानों में, बाला खानों में और खुफिया कमरों में कोडी कोडी नहीं खेलते। किस लिए ये इनको तीनों इस्लामी निज़ाम का नारा लगाने वाले ये तीनों लीडर नज़र नहीं है, और ये कहता है कि पाकिस्तान का वाहिद लीडर है जो इस रियासत मदीना की बात करता है, जबकि नवाज़ शरीफ ने बार बार ये कहा कि वो पाकिस्तान को इस्लामी फलाही रियासत बनाना चाहते हैं, और उन्होंने नवाज़ शरीफ ने पाकिस्तान को फलाही रियासत बनाने के लिए इक़दामात भी किए, जबकि इमरान खान के 3.5 साल का दौर जो था वो करप्शन और लूट मार के सिवा कुछ था ही नहीं। कोई तो वजह होगी ना कि जिस पर ये मौलवी रास्पुटीन जो है ये इन तीनों से नाराज़ और इमरान खान से खुश है। या रिहाम खान ने जिस तरह की किताब इमरान खान के बारे में लिखी, उस तरह की किताब किसी ने सिराजुल हक के बारे में नहीं लिखी, मौलाना फजल रहमान के बारे में नहीं लिखी, और वैसा मंद नूरानी के बारे में नहीं लिखी। इसलिए ये मौलवी रास्पुटीन जो है समझता है कि ये इस्लामी निज़ाम के लंबरदार नहीं है। या फिर शायद इनका ये कसूर है कि ये निकाह तो पढ़ाते हैं कुछ ख़ास अहबाब का, दोस्त अहबाब का, जो जहाँ से इनको दावत आ जाए,
तो ये निकाह पढ़ा देते हैं, लेकिन फ्री में पढ़ाते हैं। बदले में 10 लाख का नकद बंडल और पजारो कार या लैंड क्रूज़र कार नहीं लेते तोहफे में। या इन तीनों में से किसी के पास अमेरिका और कनाडा में अरबों खरबों के असासे नहीं हैं जिस तरह के ये इस मौलवी रासपुटीन के हैं। यानी ये सारा चक्कर है, और ये आवाम को गुमराह करने के लिए इसने ये बयान दिया ताकि लोग समझें कि जब इतना बड़ा मौलवी, हालांकि इतना बड़ा मौलवी नहीं है, ये 420 ठग है, इसकी ज़ाती ज़िंदगी में कोई इस्लाम नहीं है। ज़मान पार्क में ईद के दिन एक ड्रामा किया गया, कुछ लोगों को तैयार किया गया जिन्होंने ज़िंदगी में कभी नमाज़ें पढ़ी कि तुमने नमाज़ पढ़ कर दिखाना, ताकि कैमरे रिकॉर्ड करें और लोगों को बताया कि ज़मान पार्क में नमाज हो रही है। और नमाज जिस दीवार पर की तरफ मुँह करके पढ़ी गई, उस दीवार पर सारे तस्वीरें इमरान खान की लगी हुई थी। क्या इमरान खान की तस्वीरें लगाकर उसको सजदा करना जायज़ है इस मौलवी रासपुटीन की शरीयत में? बहुत सारी बातें हैं, लेकिन नाज़रीन खुलासा ये है कि जब ये प्रोजेक्ट इमरान खान तैयार किया गया था आज से 22-23 साल पहले, या बल्कि 25 साल पहले, कहने वाले तो कहते हैं कि इसकी दाग मिल जो थी वो ज़िया-उल हक के दौर में रख दी गई थी, लेकिन 25 साल पहले की बात तो कन्फर्म है। तो 25 साल पहले मौलवी रासपुटीन जैसे लोगों को भी तैयार किया गया इस एजेंडे के लिए कि तुमने इस मुल्क में इस तरह गंद फैलाना है, मज़हब से नफ़रत पैदा करनी है। ये वही मौलवी रासपुटीन है जो आज़ाद कश्मीर के ज़लज़ले के बाद वहाँ गया और लोगों से कहा कि तुम पर अजाब क्यों ना आए, तुम दाढ़ियाँ मुंडाते हो और तुम्हारी शलवारें टुकनों से ऊपर नहीं है, इसलिए तुम पर अजाब आया। मतलब ये था कि दाढ़ियाँ मुंडाने वाले और शलवारें टुकनों से ऊपर ना करने वाले लोग सिर्फ आज़ाद कश्मीर में थे, कराची में नहीं थे, लाहौर में नहीं थे। और इन जाहल मौलवी को, शरारती शरपसंद इबलीस मौलवी को ये किसी ने नहीं बताया कि अजाब गुनाहों की वजह से नहीं आया करते। ये कुरान पाक को पढ़कर देख लें, सीरत नबी अहादीस को पढ़कर देख लें, माजी की जितनी कौमों पर अजाब आए हैं वो इसलिए नहीं आए कि वो गुनाह में गरक थे। अगर गुनाह में गरक थे तो जनाब पेरिस और न्यूयॉर्क और सैन फ्रांसिस्को और टोक्यो और हांगकांग, इनसे रोम, इनसे बढ़कर कोई शहर दुनिया में गुनाहों में गरक नहीं है। बंकाक है, बल्कि इस्लामाबाद है, यहाँ पर अजाब क्यों नहीं आता। नाज़रीन कुरान पढ़िए तो आपको पता चलेगा कि अजाब सिर्फ उस वक्त आता था, अब नहीं आता। अजाब सिर्फ उस वक्त आता था जब किसी मिल्लत की तरफ, किसी कौम की तरफ, किसी इलाके में अल्लाह ताला किसी नबी को मबूस करते और वो नबी पूरा इत्माम हुज्जत कर देता, हुज्जत तमाम कर देता, और कौम फिर भी सरकशी करती और उस नबी को मुस्तरद कर देती, तो उस वक्त अजाब आता था। चाहे वो हज़रत लूत की कौम पर अजाब आया, चाहे वो हज़रत यूनुस की कौम पर अजाब आया, जो फिर जब उसने तौबा कर ली तो वो टल भी गया। ये भी एक सबूत है कि हज़रत यूनुस ये समझ कर के अजाब अब आने वाला है आज या कल, तो वो वहाँ से निकल गया, लेकिन उनके निकलते ही उस कौम ने तौबा की और अजाब टल गया। जितने भी अंबिया कराम आए हैं सब की कौमों पर इसलिए अजाब आया, हज़रत नूह से लेकर हज़रत हूद अलैहिस्सलाम तक, कि जब इन अंबिया कराम ने इस तबलीग इस्लाम की, अल्लाह ताला के पैगाम की हुज्जत तमाम कर दी, और उन लोगों ने हुज्जत तमाम होने के बाद भी नबी को मुस्तरद किया, बल्कि नबी को तंग किया और नबी को तकलीफ़ दी, और इसके बाद फिर अजाब आया। इसके अलावा किसी दुनिया की किसी कौम पर सिर्फ गुनाहों की वजह से अजाब नहीं आया। जिसको हम अजाब समझते हैं ये असबाब कुदरत है जिनकी वजह से ये तबाही नाज़िल होती है। मसलन जो ज़लज़ला ज़दा इलाके में लोग रहते हैं, वो चाहे नेक हों, चाहे बुरे हों, चाहे दरमियान में हों, अगर वहाँ असबाब इकट्ठे हो जाते हैं ज़लज़ले के, तो वहाँ ज़लज़ला आएगा और जो भी इसकी ज़द में आएगा उसको नुकसान पहुँचाएगा। चाहे वो मस्जिद का इमाम हो, चाहे वो मुत्तकी परहेज़गार हो, चाहे वो बच्चा हो, चाहे औरत हो, चाहे गुनाहगार हो, चाहे बेगुनाह हो। सैलाब दरिया के तास में आता है, इसके अलावा सैलाब नहीं आता। तो उस तास में जो भी लोग होंगे वो असबाब के तहत मारे जाएंगे। अगर उनके कच्चे मकान हैं तो वो डूब जाएंगे, अगर पक्के मकान हैं सैलाब का मुकाबला करने वाले तो बच जाएंगे। इसका मतलब ये कहाँ से निकल आया कि वो जो पक्के मकान वाले थे वो नेक थे इसलिए बच गए, और जो कच्चे मकान वाले थे वो गुनाहगार थे इसलिए मारे गए। तो इससे झूठे मौलवी को इसने जाकर आज़ाद कश्मीर के लोगों पर
کے زخموں پر نمک چھڑکا۔ مقصد کیا تھا؟ مقصد تھا دین سے متنفر کرنا، تاکہ ایک عام آدمی کے دل میں یہ خیال بیٹھ جائے بغاوت کا کہ یہ بھی کیسا مذہب ہے جس میں غریبوں پر یہ عذاب آتے ہیں سارے۔ یہ اللہ کے عذاب نہیں ہوتے، یہ اسباب قدرت ہوتے ہیں۔ بنگلہ دیش میں ہر سال ہزاروں آدمی سیلاب سے اور طوفان سے مر جاتے تھے، کیونکہ وہ علاقہ ہی سائیکلون کا ہے، خلیج بنگال کا ڈیلٹا ہے۔ خلیج بنگال کا وہ سب سے زیادہ طوفان انگیز سمندری علاقہ ہے جو بنگلہ دیش کے ساحل سے لگتا ہے۔ جب مشرقی پاکستان تھا تو ہر سال تباہی آتی تھی، اور 1970-71 میں تو ایسا سیلاب آیا جس میں کچھ 10 لاکھ آدمی مارے گئے۔ لیکن وہاں جب اسباب انہوں نے ٹھیک کر دیے، بنگلہ دیش کی حکومت نے پورے علاقے میں ایک نظام بنا دیا ارلی وارننگ کا، کہ جیسے ہی سیلاب آنے کی اطلاع نشر ہو تو لوگ بھاگ کر وہ ان پشتوں پر پہنچ جائیں جو عالمی بینک کی مدد سے بنگلہ دیش کی حکومت نے اربوں روپے کی مالیت سے تعمیر کیے ہیں۔ وہ اونچے پشتے ہیں، وہاں ان کو ایک دن پہلے 2 دن پہلے سرکار کی کشتیاں نکال کر لوگوں کو راشن پانی اور ضروری گدے لحاف سمیت وہ سب اپنے گھروں کو خالی کر کے وہاں پشتوں پر چڑھ جاتے ہیں۔ اب وہاں لوگ نہیں مرتے، تو وہ عذاب نہیں تھا، وہ اسباب قدرت میں سے تھا۔ جب انسان نے اس کی شیلٹر بنا لی تو وہ وہاں بنگلہ دیش میں اب سیلاب سے اتنے لوگ نہیں مرتے۔ تو ناظرین، یہ اس طرح کی جو باتیں کرنے والے مولوی ہیں ان میں 2 قسم کے لوگ ہوتے ہیں۔ ایک تو جاہل ہے جن کو پتہ ہی نہیں ہے کہ قرآن حدیث کا مقصد کیا ہے۔ مجھے یہ مولوی اپنا عقیدہ بتائے کہ اس کا عقیدہ کیا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ عمران خان کے سارے رشتے ناطے یہودیوں اور قادیانیوں اور گوھر شاہیوں سے ہیں۔ اور ناظرین، اس سے کوئی پوچھے کہ عمران خان پورا کلمہ کیوں نہیں پڑھتا، لا الہ الا اللہ پڑھتا ہے، محمد رسول اللہ کیوں نہیں پڑھتا، خاتم النبیین کا لفظ کیوں نہیں پڑھتا؟ خاتم النبیین کا لفظ ایسا مشکل نہیں ہے کہ ہر کوئی اٹک جائے۔ اگر کسی کے زبان میں لکنت ہے تو وہ اٹک سکتا ہے، لیکن وہ 1 سیکنڈ 2 سیکنڈ اٹکنے کے بعد فکرہ صحیح بول دے گا۔ کسی بچے سے بھی کہیں کہ خاتم النبیین پڑھو، وہ پڑھ دے گا۔ اس نے 3 مرتبہ خاتم النبیین کا لفظ غلط پڑھا، اور 1 مرتبہ تو پڑھا خاتم النبی لون۔ اب مجھے بتایا کہ خاتم النبیین میں لکنت بھی اگر ہو تو لون کہاں سے آ گیا؟ یہ خاتم النبیین کا لفظ نہیں پڑھتا، یہ آخری رسول کا لفظ بھی نہیں کہتا۔ آخری رسول کا لفظ کیوں نہیں کہتا؟ تو خدا را اس مولوی فتنے کو پہچانے، یہ راسپوٹین ہے، یہ یہودی مرزئی ایجنڈے پر ہے، اس کی عقیدے کا کوئی پتہ نہیں، یہ نقب لگا کر تبلیغی جماعت میں گھس بیٹھا ہے۔ اس سے پہلے یہ ڈانسر تھا، اس کا وہ بزنس نہیں چلا تو اس نے سوچا کہ یہ بزنس اچھا ہے، اس بزنس کو کر لو۔ تو ناظرین، اگلا معاملہ ہے، یہ حامد میر صاحب نے انکشاف کیا ہے کہ بیجو باجوے نے جب وہ حکومت میں تھا، آرمی چیف تھا، تو کچھ صحافیوں کو بلایا اور کہا کہ کشمیر بھارت کو دے دینا چاہیے، ہمارے تو ٹینکوں میں تیل ڈالنے کے لیے بھی پیسے نہیں ہیں۔ تو ظاہر ایک صریح غداری تھی۔ بھارت کشمیر کو دے دیے وہ ایک الگ قصہ ہے، لیکن یہ فکرہ کہ ہمارے ٹینکوں میں تیل نہیں ہے، بھارت کو حملے کی دعوت تھی کہ موقع اچھا ہے، ان کے پاس تو ٹینکوں میں تیل ہی نہیں ہے، حملہ کر دو۔ وہ بھارت اگر اپنی مشکلات یا اپنے حالات یا کسی بھی وجہ سے، عالمی حالات کی وجہ سے حملہ نہیں کر سکا تو الگ بات ہے، باجوے کی کوشش تھی۔ تو خیر، آگے کے مسئلہ یہ ہے، آگے کے بعد یہ بات صرف اتنی نہیں ہے۔ کشمیر اس نے بیچا عمران خان سے مل کر، ساری دنیا کو پتہ ہے۔ اس وقت لوگ نہیں مانتے تھے، اب ہر کوئی مان رہا ہے کہ ہاں کسی نے کشمیر بیچا۔ پہلے نہیں مانتے تھے، اب مانتے ہیں کہ اس نے کشمیر بیچا عمران خان کے ساتھ مل کر۔ مشترکہ ایجنڈا تھا یہودیوں کا، انڈیا کا، RSS کا، یہ بیجو باجوہ۔ اس میں اب پھر وہ بات اگر پیچھے تک لے جائیں تو پھر نواز شریف صاحب پر بھی زیادہ آتی ہے کہ جب انہیں بتا دیا گیا تھا کہ یہ کم بخت بیجو باجوہ مرزئی ہے اور یہ مرزئی ہونے کا ایجنڈا پورا کرے گا، تو ان کو نظر ثانی کرنی چاہیے تھی اپنے فیصلے پر۔ انہوں نے تحقیقات نہیں کی اور ساجد میر صاحب کی بات کو ایک افواہ سمجھ کر نظر انداز کر دیا، اور اس بدبخت شیطان کو آرمی چیف لگا دیا، جو کہ غدار ہے، جو کہ بھارت کا یار ہے، صحیح معنوں میں بھارت کا یار یہ بیجو باجوہ تھا اور عمران خان تھا۔ لیکن بات ناظرین اس سے ایک آگے کی بھی ہے، مسئلہ صرف کشمیر کا نہیں ہے، یہ کشمیر بھارت کو دے دیا۔ 1975 میں آغا شورش کشمیری، مرحوم اللہ تعالیٰ ان کی قبر پر رحمت نازل کرے، وہ بھی صاحب بصیرت تھے، جس طرح کے حکیم سعید صاحب صاحب بصیرت تھے۔ ڈاکٹر اسرار احمد صاحب کو کچھ چیزیں نظر آ گئی تھی، انہوں نے کہا تھا کہ یہ عمران خان یہودیوں کا پودا ہے اور ایک بڑے ایجنڈے کی خاطر سے لایا جا رہا ہے، اور حکیم سعید نے یہ بات 25 سال پہلے اپنی کتاب میں کی تھی، اور اس کتاب لکھنے کے فوراً بعد حکیم سعید کو شہید کر دیا گیا تھا۔ تو شورش کشمیری نے لکھا تھا
کہ مرزائیوں کا ایک خفیہ پلان ہے جس میں اسے بھارت کے ہندوؤں کی، یعنی ہندوؤں سے مراد یہ ہے جو اینٹی پاکستان ہندو ہیں، جو سنگھ پریوار، بجرنگ دل اور یہ سارا جو ہندوتوا اب کو جو شکل اختیار کی، جس نے ہندوتوا کی شکل، تو یہ پہلے بھی آریہ سماجی، یہ ان کے ساتھ ایک ملی بھگت ہے جس کے تحت انہوں نے آزاد کشمیر کو ایک قادیانی علاقہ ڈکلیئر کرنا ہے۔ تو بجو باجوہ اس مشن کو آگے لے کر آیا تھا، اور کرتارپورے کی جو راہداری تھی وہ بظاہر تو بندوق سکھوں کے کندھوں پر رکھ کر استعمال کی گئی۔ سکھوں کو سہولتیں دینی چاہیے، بلکہ ہندوؤں کو بھی سہولتیں دینی چاہیے، کیونکہ سندھ میں ہندوؤں کے کافی رشتہ دار ادھر ہیں، وہاں کے راجستھان اور گجرات کے، بلکہ مہاراشٹر کے ہندوؤں کے یہاں کی، اور یہاں کے پنجابی اور سندھی اور کراچی کے مہاجر، ان کی رشتہ داریاں بھی انڈیا میں ہیں، تو سب کو آنے جانے کی سہولتیں حاصل ہونی چاہیے، پورے انڈیا اور پاکستان کے ان تمام لوگوں کو جن کے رشتہ داریاں آر پار ہیں، قادیانیوں سمیت۔ کسی ایک مکتب کی بھی بات نہیں کر رہا، کسی ایک مذہب کی بات نہیں کر رہا، لیکن یہ جو کرتارپورے کی راہداری تھی، اس کا مقصد سکھوں کو سہولت دینا کم تھا۔ ظاہر ہے وہ تو دینی تھی، کیونکہ بہانہ تو انہیں کا تھا، ان کو سہولت دی گئی، لیکن ان کو سہولت دینا اصل مقصد نہیں تھا۔ اصل مقصد تھا کرتارپورے کے ذریعے گرداسپور تک ایک کنیکشن بنانا، کیونکہ گرداسپورہ سے انڈیا کے پاکستان کے بارڈر تک پہلے ہی ایک سڑک موجود ہے۔ تو کرتارپورہ سے یہ لوگ بجائے یہ کہ قادیانی لاہور سے واگھا بارڈر سے امرتسر جائیں اور پھر آگے گرداسپور جائیں، وہ سیدھا کرتارپورے سے نکلیں اور سیدھا بس پکڑ کر گرداسپور قادیان پہنچے، اور قادیان سے سیدھا لوگ سکھوں کے ساتھ مل کر آ جائیں۔ 4000 اگر سکھ ہوں گے کرتارپورہ کی باؤنڈری عبور کرنے والے، تو ان میں 1000 قادیانی بھی ہوں گے۔ اگر ایک قادیانی داڑھی رکھتا ہے اور وہ پگڑی پہن کر آ جائے گا تو لوگ تو یہی سمجھیں گے کہ سکھ ہے۔ تو یہ اس کا بجو باجوہ کا مقصد تھا، یعنی بہت آگے کا مسئلہ تھا۔ اور پھر یہی وجہ ہے کہ جب باجوہ آرمی چیف تھا تو اس سے لندن سے مرزا مسرور احمد کی پوری پارٹی کا ہائی کمان کا وفد، ایک بہت اعلیٰ سطحی وفد، اس سے ملنے آیا، اور دیواروں پر ان کے ائمہ کی، اماموں کی، ظاہر امام ہی کہیں گے، امام عربی کا لفظ ہے جس کا مطلب صرف یہ نہیں ہے کہ مسلمانوں کا امام ہوتا ہے، کسی بھی مذہب کا جو اگوان ہے، جو رہنما ہے، جو پیشوا ہے، اس کو عربی میں امام ہی کہتے ہیں۔ تو ان کے جو امام تھے، جو پیشوا تھے، جو بھی تھے، ان کی تصویریں لگی ہوئی تھی۔ اور عمران خان کو دیکھیں کہ یہ امریکہ میں اس کا تحریک انصاف کا سارا دار و مدار جو ہے وہ ڈاکٹر آصف پر ہے، جو مرزا مسرور احمد کا خاص وہ ہے حواری، اعتماد کا آدمی، اور مرزائی جماعت کا ایک بہت ہی اہم وہ شخص ہے، کوئی چھوٹا موٹا مرزائی نہیں ہے، بہت بڑا مرزائی ہے۔ تو اس مرزیت کے ڈانڈے مجھے تو یہ تلمبے کے راسپوت ان سے بھی ملتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ تو ناظرین، تیسرا ہمارا موضوع ہے کہ یہ اب 27 تاریخ کو کیا ہوگا، کیونکہ 26 کو مذاکرات کی ایک شکل تو بننی ہے، اور جس میں ظاہر ہے حکومت کا موقف تو وہی ہے کہ ہم تو الیکشن اکتوبر سے پہلے نہیں کرائیں گے، مذاکرات ٹھیک ہے کر لیتے ہیں، وہ مذاکرات میں پی ٹی آئی کو راضی کرنے کی کوشش کریں گے، لیکن پی ٹی آئی کے اندر اب ایک بات پیدا ہو گئی ہے کہ ہم نے نہیں جانا۔ اگرچہ اسد قیصر اور اسد عمر ان دونوں نے پیپلز پارٹی کے لیڈروں سے ملاقات کی اور یقین دلایا کہ ہاں ہم 26 کو ملیں گے، ہو سکتا ہے مل بھی لیں، لیکن عمران خان نے اپنی پارٹی کے لیڈروں سے صاف کہہ دیا کہ ہمیں ان مذاکرات سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا، ہمیں ان مذاکرات میں نہیں جانا چاہیے۔ اور اس بات کی تصدیق فواد چودھری نے بھی کی، جس نے کہا کہ ہم تو ان مذاکرات میں نہیں جانا چاہتے، اچھا ہے کہ مذاکرات نہ ہوں۔ اب اس میں پی ٹی آئی پھنس گئی ہے، یعنی پھنس اس طرح گئی ہے کہ اسے پتہ ہے کہ اس مذاکرات کا فائدہ کوئی نہیں ہونا، اس مذاکرات کا فائدہ جو ہے یہ حکومت لے جائے گی، اور ہمیں دھوکہ دیا جا رہا ہے۔ اب پی ٹی آئی کے لوگ کھل کر بات کر رہے ہیں کہ عدالت نے بھی ہمیں دھوکہ دیا ہے، یعنی انہی کے آدمی، نہیں بندیال نے ہمیں دھوکہ دیا ہے۔ ارے بھائی، تمہیں دھوکہ نہیں دیا ہے، وہ بند گلی میں پھنس گیا ہے، تو وہ نکلنے کا چارہ کر رہا ہے۔ تو اب پی ٹی آئی کس طرح پھنسی ہے؟ وہ اس طرح پھنسی ہے کہ وہ مذاکرات میں نہیں جانا چاہتے، لیکن اگر مذاکرات میں نہیں گئی تو پھر مدعا کس پر جائے گا؟ اس کے بعد دوبارہ بندیال کوشش کرے گا پی ٹی آئی کو منانے کے لیے، جس طرح اس نے ان جماعتوں کو آرڈر کیا، وہ پی ٹی آئی کو آرڈر کرے گا کہ جاؤ ملو۔ اور اگر وہ آرڈر کرتا ہے کہ پی ٹی آئی جا کر لازمی ملے، تو اس وقت حکومت انکار کر دے کہ نہیں، یہ تو بڑا وہ آکڑ خان ہے، یہ اس نے انکار کر دیا تھا، تو ہم تو نہیں ملتے اس سے، پھر کیا ہوگا؟ اب اس مخمصے میں عمران خان لے کر بیٹھا ہوا ہے، اور پھر اس نے
एक धमकी भी दी है अपने खिताब में कि हमें सड़कों पर आना पड़ेगा और कानून हाथ में लेना पड़ेगा, तभी कुछ बात बनेगी। वही जो शेर है कि असा उठाओ कि फ़िरौन इसी से जाएगा, यानी मौजूदा हुकूमत जो है फ़िरौन है, तो इसको भगाने के लिए असा उठाना पड़ेगा। असा इनके पास नहीं है, इनके पास तो कंजर खाना है। ईद की चांद रात ज़मान पार्क में खुसरों का एक अजीमुशान डांस हुआ, तो उस वो डांस की जो वीडियो है वो मेरे ख्याल में ये तलम्बे के रासपुटीन को भेज देनी चाहिए। और वो आयला मलिक और इमरान खान की जो गुफ्तगू है 2 पता नहीं कितने मिनट की है, उसमें सुना है कि बहुत कुछ है, तो वो ऑडियो भी उसकी कॉपी करा कर अभी इस तलम्बे के रासपुटीन को भेज देनी चाहिए कि अगर तुमने डिलीट कर दिया हो तो दोबारा सुन लो और अपना ईमान ताज़ा करो। तो नाज़रीन, इसी पर इजाज़त दीजिए, इंशाअल्लाह अगले व्लॉग में फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए खुदा हाफ़िज़।